अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है जी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब इंशाल्लाह खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक, खुशबाश। और अगर कोई न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, किसी और के साथ शेयर भी कर दें ताकि मेरा भी भला हो जाए। खैर, मैं एक बात, ये भी वीडियो वही है गांव से वापसी की और जाते हुए की। हस्बैंड की बेटी को मैंने कहा था कि वीडियो बनाती रहो, और उसके कैमरे का रिज़ल्ट अच्छा। उसने अभी अभी रियलमी मोबाइल लिया, बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। किसी ने लेना है अगर तो वो लेना, ये वाला रिज़ल्ट उसके कैमरे का है। मतलब आपने किसी ने व्लॉगिंग के लिए मोबाइल लेना है तो वो लेना। कितनी दफ़ा मुझसे पूछा गया कि मैं कौन सा मोबाइल यूज़ करती हूँ, तो मेरा इन्फिनिक्स मोबाइल है। नाम शाम आगे मुझे कोई नहीं आता, टूटा भज्जा सा मोबाइल है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये मोबाइल मुझे फिर भी कुछ ना कुछ दे ही रहा है। तो इंशाल्लाह अब पेमेंट आएगी ना दूसरी, वो मेरी ही वजह से पेमेंट लेट हो रही है कि वीडियोस नहीं डाल रही, रोज़ाना वीडियो नहीं होती। पहले ये होता था कि मैं नीचे एक दिन सालन बनाती थी तो उसकी भी ट्राइपॉड होता था, लगा के बना लेती थी। ऊपर बनाती थी तब भी बना लेती थी, लेकिन अब मैंने आगे मेरी वीडियो आएगी, मैं सिर्फ़ ऊपर ही अपना ही खाना बनाती हूँ। एक दिन नाश्ता हस्बैंड को मैं देती हूँ और रात का खाना मैं देती हूँ। एक दिन वो देती हैं, पहली बीवी सॉरी, दूसरी तो मैं हूँ, तो वो देती हैं। और दिन को भी वो एक रोटी बनाकर बेच देती हैं। और आज मुझे कह रही थी कि कल से तुम एक दिन बना के बेचा करना। मैंने दिल में कहा लो जी, थक गए नहीं रोटी देने नाल। तो मैं अच्छा, मुझे अभी अभी एक कमेंट्स आया, वो मेरी पुरानी सब्सक्राइबर हैं, कहती हैं कि शहरबानो व्लॉग वाली भी यही बातें करती हैं। सिस्टर, शहरबानो व्लॉग वाली मेरी भाभी है और मैंने कभी भी कॉल नहीं की, कभी मैसेज नहीं किया, किसी को भी नहीं किया। मेरी भाभियाँ भी, मेरी बहन भी मेरा व्लॉग्स देखती हैं। मैंने चैनल का लिंक किसी को नहीं दिया था, ये ख़ुद ही चैनल उनके सामने गया है मेरा, तो वो देखती हैं, सब कुछ है। लेकिन मैंने उनसे कभी कोई रब्ता नहीं किया ज़्यादा। कोई बहुत काम की बात हो तो करती हूँ, ना हो तो नहीं करती। बाकी रही शहरबानो व्लॉग वाली, अपने हस्बैंड के बारे में क्या कहती है क्या नहीं, मुझे इससे कोई भी लेना देना नहीं। और मतलब कि हर बंदा अपने घर का है। अब वो उसके साथ क्या हो रहा है क्या नहीं, वो अपनी जगह पे सच्ची है, मैं अपनी जगह पे हूँ। और मैं एक बात बता दूँ, मैंने अपने व्लॉग में कभी कोई झूठ फ्रॉड नहीं डाला, जो कुछ होता है सामने रखती हूँ। ये मैं गई हूँ गाँव सोकन के साथ, हस्बैंड के साथ, तो मैंने सामने, आपके सामने ये सब कुछ रखा है। घर में अपने किचन में पकाती हूँ। ये अभी उसकी वीडियो आ जाएगी। ये यहाँ पे मैं आलू और अंडे बना रही थी, बॉयल अंडे जो होते हैं, वो सालन बना रही थी। तो मैंने अपने किचन में ही अब बनाती हूँ, एक दिन तो एक दिन वो नीचे। तो ये सब कुछ मैं सामने ही करती हूँ, और झूठ फ्रॉड कुछ भी अपने पास से नहीं करती अपनी वीडियोस में। और मैं किसी को, मतलब किसी को ये नहीं कहूँगी कि कोई शहरबानो व्लॉग वाली भी जो कहती हैं सच ही कहती हैं, जो कुछ उनके घर में होता है वही बताती हैं। वो शायद समझती हैं कि मैं हर चीज़ सच बता के मैंने चैनल वायरल कर लिया है, मोनेटाइज़ करवा लिया है, तो वो भी कराएंगी। तो ये अल्लाह पाक के हुक्म से हुआ है, मैंने कुछ भी नहीं किया। मैं सब के लिए दुआ करती हूँ, अल्लाह करे उनका भी हो जाए मोनेटाइज, सब का हो जाए। लेकिन उनके व्यूज़ ही नहीं आ रहे, मैं देख रही हूँ उनका चैनल डाउन होता जा रहा है। मेरा खुद ना वीडियो डालने की वजह से ना मेरे डॉलर बन रहे हैं, ना ही क्यों वीडियो नहीं डाल रही। आज भी मैं हस्बैंड को कह रही हूँ कि टाइम निकालें, हस्बैंड के पास टाइम ही नहीं होता। सुबह दुकान पर जाते हैं, फिर बेटा दिन को 2 बजे आता है, वो चला जाता है। मैं कहती हूँ आप थोड़ी देर के लिए घर आ जाया करें, तो मैं ट्राइपॉड एक ले आऊँ और एक माइक ले आऊँ, ताकि मैं साथ साथ आपके साथ कोई बात कर सकूँ, काम करते हुए व्लॉग बना सकूँ। लेकिन उनके पास टाइम ही नहीं है कि वो चले, बस वो अंधाधुंध लगे हुए हैं काम में, कि क्योंकि अब उनके बच्चों की शादियों का टाइम आ गया, बच्चों की पढ़ाइयाँ सख्त हैं, इन कामों में लगे हुए हैं। तो तब मैं एक बात कहूँगी कि हर बंदे ने ना 100 नकाब ओढ़े हुए हैं, हमारे समेत। हाँ सच्ची, कोई मेरे सब्सक्राइबर मेरे ही खिलाफ उठ के बोलना शुरू कर देते हैं, कोई मेरा साथ देते हैं, मुझे ये नहीं समझ आती चाहते क्या है। मैं, हर बंदे ने क्यों इतने इतने नकाब ओढ़े हुए हैं, मैं अपना भी कहूँगी मेरे समेत। मुंह पे कुछ और पीछे कुछ और, क्यों हम लोग दोगले होते हैं, क्यों किसी का घर बर्बाद करते हैं, किसी को मतलब बिला वजह तंज करते हैं, बातें सुनाते हैं खाम खा की, दूसरों का दिल दुखाते हैं। ख़ास तौर पे हम औरतें,
ایک عورت بس اسی اس میں لگی ہوتی ہے کہ دوسری کی کوئی کمزوری نظر آئے، کوئی شیطانی شکایت نظر آئے اور فوراً لگاؤں۔ اچھا میری یہ عادت ہے کہ میرے بارے میں کوئی پہلے کہتا ہے تو دوسری بار میں دوبارہ اٹھتی ہوں دوبارہ۔ میں بلا وجہ کسی کی کام میں ٹانگ نہیں اڑاتی، کسی کے گندے برتنوں میں منہ نہیں مارتی کہ دھلے ہیں یا نہیں دھلے، کسی کے کپڑوں میں منہ نہیں مارتی کہ کپڑے دھوتا ہے کوئی نہیں دھوتا۔ اب میں اپنے کپڑے میں نے اس دن دھوئے، میں نے ویڈیو بنائی، میں نے آج پھر مشین لگانی ہے۔ جنت آ گئی تھی بیچ میں، مجھے لے کے کمرے میں چلی گئی تھی، مجھے نہیں پتا میں نے کیا بات کی ہے پیچھے کیا نہیں۔ ہاں میں یہ کہوں گی کہ میں نے پہل کبھی نہیں کی کسی کا دل دکھانے میں، کسی پہ طنز کرنے میں، کبھی بھی پہل نہیں کی۔ لوگ ہر طرح سے اتنے چلاک ہوتے ہیں، اتنی چلاک ہوتی ہیں یہ عورتیں، کیوں عورتوں کو دوزخ کا زیادہ کہا گیا ہے، اتنی چلاک ہوتی ہیں کہ دوسروں کی زندگیوں میں ٹانگ اڑانا ماشاءاللہ ان کا نا پسندیدہ کام ہے۔ میں پہلے بھی میں یہ نہیں ہے کہ میں بہت اچھی ہوں، مظلوم ہوں، یہ وہ، ایسی کوئی بات نہیں۔ اگر کوئی میرے ساتھ کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ کرتی ہوں بدلے میں، لیکن بات کرنے کا ڈھنگ ہوتا ہے نا۔ ایک ساس، آپ کی ساس کو، دیورانی جٹھانی کو، نندوں کو آپ کو گندا کرنے کا، آپ کو حقیر جاننے کا، آپ کے ساتھ مطلب آپ کو نیچا دکھانے کا ایک ڈھنگ ہوتا ہے۔ جیسے کہ میرے اب کچن کا پائپ ٹوٹا ہوا، میں دکھاؤں گی کسی ویڈیو میں آپ کو۔ تو میں رات کو ہسبینڈ میرے اوپر کھانا کھا رہے تھے تو ساتھ میری سوتن بھی آ گئی پیچھے سالن لینے دال والا، تو بیٹھ گئی۔ تو میں نے کہا بات سنیں، میرا پائپ ٹوٹ گیا کچن کا تو آپ لگوا دیں۔ تو میری سوتن کہتی ہے اگلے دن تو لگوایا، مطلب 3-4 مہینے پہلے، تو پھر کیوں ٹوٹ گیا؟ وہ تم گندے برتن چھوڑتی ہو نا 2-2 دن مطلب، تو تب پائپ ٹوٹتا ہے، تمہارے گندے برتن شنک میں پڑے رہتے ہیں۔ اب میرے ہسبینڈ نے میری طرف اشارہ کیا، ہاں بھائی آنکھوں سے، کہ دیکھا ہے تم ایسے کرتی ہو۔ اس بات پہ مجھے اتنا دکھ ہوا یار، تم لوگ دوسروں کے، اب میں یوٹیوب پہ کیا کہوں، دوسروں کو ننگا کرنے میں کسر نہیں چھوڑتا کوئی۔ اچھا میں وہ چلی گئی، میں نے ہسبینڈ جب نیچے گئے نا، میں بھی نہیں، ان کا شنک برتنوں سے بھرا ہوتا ہے، رات کو بھی دن کو بھی، جب مطلب ایک دن کے جمع کر کے۔ اچھا اب ان کے پڑے ہوئے ہیں تو میں نے کبھی وائی ٹی پہ نہیں بولا، نہ ہی میں نے کسی اور کو بولی ہے ایسی بات، لیکن میرا دل دکھا ہے نا۔ میں نیچے گئی ہوں پانی لینے، تو پینے والا، تو وہ برتنوں سے شنک بھرا تھا، ہسبینڈ بھی ساتھ ہی تھے نیچے پانی جب لینے گئی ہوں، وہ سونے کے لیے نیچے گئے۔ میں نے کہا ادھر آئیں، یہ دیکھیں شنک، ان کا پائپ نہیں ٹوٹتا، میرا ہی صرف ٹوٹتا ہے برتنوں سے بھرا ہوا پائپ، برتن پڑے ہوں تو میرے حالانکہ دھلے ہوئے تھے۔ میں اگر صبح مطلب ناشتہ کرتی ہوں تو بہت دھوپ ہوتی ہے کچن میں، آپ کو پتہ ہے سامنے ساری، تو شام کو اس ٹائم ابھی لگوں گی، ساتھ ہانڈی بناؤں گی، ساتھ برتن دھوں گی، ساتھ کچن کا فرش جو ہے چھوٹا سا وہ دھوں گی، سارا کام کر کے نکلوں گی۔ تو میں نے کہا آپ لوگوں کے جو صبح ناشتے کے پڑے ہوتے ہیں اور رات تک پڑے رہتے ہیں پھر اگلی صبح دھلتے ہیں، روزانہ ایسا ہی ہوتا ہے، مطلب اگر ایک صبح دھل جاتے ہیں ناشتے سے پہلے، تو جب ناشتہ ہوتا ہے وہ برتن، دن کے برتن، رات کے برتن اگلی صبح تک پڑے رہتے ہیں۔ میں نے کہا آپ لوگوں کے شنک کا پائپ نہیں ٹوٹتا؟ اچھا دیکھو کیوں بھئی تم لوگ ہم پہ کیوں الزام لگاؤ؟ کبھی ان کو کپڑے دھلے پسند نہیں آئیں گے، کہیں گے جی کپڑے نہیں صحیح دھوتی، کالر گندا تھا، کف گندا تھا۔ یہ میں نے آسان طریقہ بتایا، میں نے کہا ایسا کرو آپ لوگ دھو، میں استری کرتی ہوں۔ اس ٹائم پھر کوئی نہیں بولتا کیونکہ پتہ دھونے ہوتے ہیں مشکل لگتے ہیں۔ تو یہ چیزیں مجھے بہت زیادہ ڈسٹرب کرتی ہیں، چھوٹی سے چھوٹی بات بھی پہلے میں اثر ہی نہیں کرتی ہوتی تھی ان باتوں کا، لیکن اب میں ایسے نا میرے دل پہ لگ جاتی ہیں۔ ابھی میں کپڑے دھونے لگی تھی لیکن مجھے اتنا اس بات کا دکھ ہے، یقین کر میرے دل ہی نہیں کر رہا مشین لگانے کو۔ ہسبینڈ کے کپڑے گندے نیچے سے لے کر آئی ہوں، دھوتی بھی رہتی ہوں، ویڈیوز میں آپ دیکھتے بھی رہتے، پھر بھی کہیں گے مہینہ تم دھوتی نہیں ہو مشین ہی۔ میں کہتی ہوں ہر بندہ ہی کیوں ایسے کرتا ہے؟ جو بندہ تھوڑا سا منہ سے نہیں بولتا، مطلب کسی کام میں دخل اندازی نہیں دیتا، اس کی کمزوریاں پکڑ لیتے ہیں۔ میں ان سب کی کمزوریاں پکڑنے لگوں تو لاکھوں ہزاروں کمزوریاں ہیں، لیکن مجھے ان چیزوں سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، کوئی بھانڈے دھوے نہ دھوے، کپڑے دھوے نہ دھوے، جو مرضی کرے، سوئے اٹھے، لیکن میری سے لوگوں کو بہت فرق پڑتا ہے۔